बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको दुनिया की चंद ख़तरनाक तरीन जगहों के बारे में बताऊंगा, जैसा कि एक ऐसी झील के बारे में जिसमें बड़ी मिकदार में तेज़ाब पाया जाता है। इसके अलावा माउंट वाशिंगटन का तज़किरा भी होगा, जहां हवाएं सैकड़ों किलोमीटर की रफ्तार से चलती हैं। इसके अलावा एक ऐसे आइलैंड का भी जिक्र होगा जहां पर सांपों के अलावा कोई और जानदार नहीं पाया जाता, बस ख़तरनाक और मुख्तलिफ अक़साम के सांप ही सांप हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नंबर 7, बरमूदा ट्रायंगल। दोस्तों, बरमूदा ट्रायंगल से तो हर कोई वाकिफ़ है ही। ये एक ऐसी मिस्ट्री है जिस पर सैकड़ों तहकीकात के बावजूद कोई ठोस रिजल्ट नहीं मिल सका है। नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में मौजूद ये ट्रायंगल एक बहुत बड़े एरिया पर फैला हुआ है। एक अंदाजे के मुताबिक इसका रकबा 13 लाख से लेकर 39 लाख स्क्वायर किलोमीटर के रकबे पर मुश्तमिल है। दोस्तों, ये समंदर का वाहिद इलाका है जिसको किसी भी मुल्क ने ऑफिशियली ऑन नहीं किया हुआ, यानी ये दुनिया में मौजूद तो है लेकिन किसी भी मुल्क की ऑफिशियल मिल्कियत नहीं है। पहले ज़माने में ये समंदर का बहुत मसरूफ़ रास्ता हुआ करता था और समंदरी और हवाई जहाज़ इसी रास्ते को अक्सर इस्तेमाल किया करते थे, लेकिन दर्जनों हवाई जहाज़ों और समंदरी जहाज़ों के इस इलाके में गर्क हो जाने की वजह से इस इलाके को इस्तेमाल करना कम कर दिया गया। इस बरमूदा ट्रायंगल में एक अंदाजे के मुताबिक 50 के करीब समुद्री जहाज़ और 20 के करीब हवाई जहाज़ गायब हुए हैं, जिनका मलबा भी बाद में रिकवर कर लिया गया था। लेकिन इसके बारे में अब तक कोई मालूम नहीं कर सका कि इन जहाज़ों के गर्क होने की वजह ह्यूमन एरर है या कोई वेदर फिनोमेना। कुछ साइंटिस्ट के मुताबिक यहाँ पर समंदर में बहुत ज़्यादा पावरफुल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड मौजूद है, जिसकी वजह से यहाँ पर ख़तरनाक समुद्री तूफ़ान अक्सर आते रहते हैं। सन 2013 में वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड ने इस इलाके को दुनिया में मौजूद 10 ख़तरनाक तरीन समुद्री इलाकों में शामिल कर लिया था। बहरहाल आप इसे एक अनसॉल्व्ड मिस्ट्री भी कह सकते हैं। नंबर 6, लेक नेट्रॉन। दोस्तों, नेट्रॉन झील तंजानिया में वाक़ है। ये झील जानदारों के लिए चंद खतरनाक तरीन मकामात में से एक है, क्योंकि इस झील के पानी की वजह से बहुत सारे परिंदे पत्थर बन गए हैं। इसकी वजह इसमें बड़ी मिकदार में मौजूद सोडियम कार्बोनेट और सोडियम डिहाइड्रेट की मौजूदगी है। अगरचे इस झील की गहराई इतनी ज़्यादा तो नहीं, यानी सिर्फ 3 मीटर गहराई की हामिल ये झील 57 किलोमीटर लंबी और 22 किलोमीटर चौड़ी है। इस इलाके में बारिश भी बहुत ज़्यादा होती है, यानी हर साल 800 mm बारिश रिकॉर्ड की जाती है। इसमें मौजूद अल्कलाइन की pH 12 होती है। दरअसल इस झील के आसपास मौजूद पहाड़ों में बड़ी मिकदार में लावा मौजूद है और ये लावा फटने के बाद इस झील में आ गिरता है। दोस्तों, आपकी मालूमात में इजाफे के लिए ये बताता चलूँ कि लावा में बड़ी मिकदार में कार्बोनेट पाया जाता है, जबकि कैल्शियम लेवल ना होने के बराबर होता है। इस झील में कार्बोनेट की मौजूदगी इन जानदारों को आहिस्ता आहिस्ता मारने के बाद इन्हें पत्थर में तब्दील कर देती। दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद नोटिफिकेशन बेल को भी लाजमी से एक्टिव कर दें, ताकि आप मज़ीद इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिस ना कर सकें। नंबर 5, कवान इजैन वोल्कानो। दोस्तों, इंडोनेशिया में मौजूद ये छोटी सी आतिश फिशां अपने अंदर एक मिस्ट्री छुपाए हुए है। इस आतिश फिशां के लावे का रंग नीला होता है, जो कि दिन में तो कोई ख़ास नज़र नहीं आता, लेकिन रात में इसे बआसानी देखा जा सकता है। इसका नीला रंग दरअसल इसमें मौजूद सल्फ़र की बेतहाशा मिकदार की वजह से है। कुछ लोग इसे इलेक्ट्रिक ब्लू फायर भी कहते हैं, लेकिन दोस्तों, इसके नीले रंग का ये फिनोमेना हर वक्त ही नज़र नहीं आता, बल्कि जब इसमें मौजूद सल्फ्यूरिक गैसेस हवा के टेम्परेचर यानी 360 डिग्री के साथ एक कॉन्टैक्ट के बाद वजूद में आती हैं। दोस्तों, इस झील को दुनिया की पहली एसिडिक यानी तेज़ाबी झील कहा जाता है। इसमें से उड़ने वाले बुखारात इंसान के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हैं। दोस्तों, चूँकि सल्फ़र एक महंगी धात है और इस झील के आसपास सल्फ़र की बहुत बड़ी मिकदार पाई जाती है, इसलिए वहाँ के मकामी लोग इस सल्फ़र को हासिल करने के लिए बग़ैर किसी सेफ्टी के सल्फ़र हासिल करते हैं, जो पर केजी के हिसाब से मकामी मार्केट में बहुत सस्ते दामों बेच दी जाती है और फिर वहाँ से आगे एक्सपोर्ट की जाती है। अक्सर छोटे बच्चों को भी यहाँ पर माइनिंग करते देखा जा सकता है, जो कि अपनी फैमिलीज़ को सपोर्ट करने के लिए अपनी ज़िंदगियाँ दाव पर लगा देते हैं। ये आतिश फिशां खूबसूरत होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा ख़तरनाक भी है। नंबर 4, माउंट वाशिंगटन USA। दोस्तों, माउंट वाशिंगटन नामी ये इलाका अमेरिका में मौजूद है।
یہ اس لیے خطرناک ڈکلیئر کیا گیا ہے کیونکہ اس علاقے میں دنیا کی تیز ترین ہوائیں چلتی ہیں جن کی سپیڈ 203 میل یا 327 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوتی ہے۔ بات اگر تیز ہواؤں تک ہی محدود رہتی تو ٹھیک تھا، لیکن یہاں پر ٹمپریچر بھی -40 ڈگری سیلسیس تک گر جاتا ہے، جس سے یہاں چلنے والی ہوائیں مزید خطرناک ہو جاتی ہیں۔ دوستو، اگرچہ یہ علاقہ سمندر سے صرف 1917 میٹر کی اونچائی پر ہے، لیکن اس پیک موسم کی وجہ سے اسے ماؤنٹ ایورسٹ سے کمپیئر کیا جاتا ہے، یعنی جیسے ماؤنٹ ایورسٹ کی چوٹی پر سروائیو کرنا مشکل ہو جاتا ہے، ویسے ہی یہاں بھی مشکلات درپیش آ سکتی ہیں۔ بہرحال یہ علاقہ انسانی زندگی کے لیے کافی ڈینجرس ہے۔ نمبر 3، دی ایلیفینٹ کنگڈم۔ دوستو، اپنے نام کے بجائے اس پارک میں ہاتھیوں کے بجائے مگرمچھ پائے جاتے ہیں۔ جیسا کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ جانتے ہوں گے کہ تھائی لینڈ مگرمچھ کی کھال کا سب سے بڑا ایکسپورٹر ہے۔ وہاں پر کروکوڈائل فارمنگ بہت ہی فیمس ہے۔ مگرمچھ کی کھال سے کافی چیزیں بنائی جاتی ہیں جو کافی مہنگی ہوتی ہیں، لیکن دوستو اس پارک میں صرف 2 چھوٹے چھوٹے تالاب ہیں اور ان تالابوں میں 4300 مگرمچھ پالے گئے ہیں۔ اس وقت کئی ٹورسٹ وہاں جاتے تھے اور تقریباً نہ ہونے کے برابر سیفٹی کے ساتھ مگرمچھوں کے ساتھ اٹکھیلیاں کرتے تھے، یعنی پلاسٹک کے ایک کیج کے اندر بہت سارے لوگ جمع ہو جاتے تھے اور پھر ایک فشنگ روڈ کی مدد سے ٹورسٹ ان مگرمچھوں کو کھانا کھلاتے تھے۔ اگر یہ کیج ٹوٹ جاتا یا کوئی اس کیج سے باہر گر جاتا تو مگرمچھوں کی خوراک بننے سے اسے کوئی نہیں روک سکتا تھا۔ دوستو، جب ان کی یہ تصویریں انٹرنیٹ پر وائرل ہوئیں جس میں ٹورسٹ اپنی جان خطرے میں ڈال کر ان مگرمچھوں کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں، تو گورنمنٹ آف تھائی لینڈ نے اس ٹیریفائنگ ٹورسٹ ڈیسٹینیشن پر پابندی لگا دی۔ بہرحال یہاں پر گھومنے جانے والے لوگوں کی عقل پر ماتم ہی کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 2، بکنی ایٹول، مارشل آئی لینڈ۔ دوستو، بکنی آئی لینڈ سینٹرل پیسیفک اوشین میں واقع ایک بڑا جزیرہ ہے۔ باقی خطرناک جگہوں کی طرح یہ قدرتی طور پر خطرناک نہیں، بلکہ اسے انسان نے ہی خطرناک بنایا ہے۔ دراصل اس آئی لینڈ پر امریکہ نے ایٹمی دھماکے تجرباتی طور پر کیے تھے۔ اس علاقے میں دراصل کئی چھوٹے چھوٹے جزیرے پائے جاتے ہیں۔ ورلڈ وار 2 سے پہلے یہ امریکہ کے زیر انتظام تھا اور اسے اسکارلز ایٹول کہا جاتا تھا، جسے 1979 میں یونائٹڈ نیشن نے ریپبلک آف مارشل آئی لینڈ کا حصہ ڈکلیئر کر دیا تھا۔ 1944 میں جاپان پر ایٹمی حملہ کرنے کے بعد یہ آئی لینڈ یو ایس نیوی کے زیر استعمال رہا تھا، جس میں مختلف قسم کے سائنسی تجربات کیے جاتے تھے۔ اس آئی لینڈ پر دنیا کا پہلا تجرباتی ایٹمی دھماکہ کیا گیا تھا، جو ایک امریکن ایئر کرافٹ نے 1 جولائی 1946 میں اسی جگہ گرایا تھا اور اسے ہوا میں ہی ایکسپلوڈ کر دیا تھا، اور پھر دوسرا دھماکہ اسی سال 25 جولائی کو سمندر کے اندر کیا گیا تھا، جس سے کافی بڑے پیمانے پر سمندری طوفان بھی آیا تھا، جس کی وجہ سے 9 بحری جہاز سمندر میں غرق ہو گئے تھے۔ دوستو، ان دھماکوں کی وجہ سے وہاں نیوکلیئر ریڈیشنز اب تک موجود ہیں۔ 1991 میں امریکہ نے اس جگہ کو ریڈیشن سے پاک کرنے کے لیے بڑے فنڈ کی منظوری دی اور اس پر کام 1998 میں مکمل ہوا، لیکن اس کے باوجود بھی یہ علاقہ جانداروں کے لیے، خاص طور پر انسانوں کے لیے کافی خطرناک ہے اور اس پر انسانی زندگی تقریباً ناممکن ہے، کیونکہ ان ایٹامک ریڈیشنز کا اثر اس جگہ ابھی بھی باقی ہے۔ البتہ اس کے سمندر کو سکوبا ڈرائیونگ کے لیے محفوظ ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ نمبر 1، سنیک آئی لینڈ۔ دوستو، برازیل میں موجود یہ جزیرہ دنیا کے چند خطرناک ترین جزیروں میں سے ایک ہے، اور اس کی وجہ اس جزیرے پر لاکھوں کی تعداد میں خطرناک سانپوں کی موجودگی ہے۔ اس جزیرے کے نام کا اگر انگلش ترجمہ کیا جائے تو اس کا مطلب سلیشی برن فائر بنتا ہے، یعنی ایک جلتی ہوئی آگ۔ اگرچہ یہ آئی لینڈ باہر سے دکھنے میں کافی زیادہ اٹریکٹیو اور خوبصورت لگتا ہے، لیکن اس میں جانے کے بعد بہت ہی کم لوگ زندہ واپس آ پاتے ہیں۔ دوستو، برازیلین گورنمنٹ نے اس میں عام افراد کا داخلہ بالکل بند کر رکھا ہے، البتہ اسٹرکٹ سیفٹی پریکاشنز کے ساتھ نیوی کی اجازت سے وہاں جانے کی اجازت مل جاتی ہے۔ اس آئی لینڈ پر سانپوں کے علاوہ کوئی بھی جاندار سروائیو نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ سانپ اسے وہاں جینے ہی نہیں دیتے۔ اگرچہ کچھ شکاری پرندے وہاں جاتے تو ہیں، لیکن سانپ درختوں کے اوپر ان ہی پرندوں کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں اور وہ شکاری پرندہ خود شکار بن جاتا ہے۔ دوستو، اس آئی لینڈ پر کچھ سمگلرز سانپ پکڑنے جاتے ہیں اور ان سانپوں کو بلیک مارکیٹ میں فروخت کرتے ہیں۔
دوستو شاید آپ یقین نہ کریں لیکن اس آئی لینڈ پر کچھ سانپ ایسے بھی ہیں جن کی قیمت بلیک مارکیٹ میں 10,000 سے لے کر 30,000 ڈالر تک ہوتی ہے۔ دوستو آج تک کے لیے اتنا ہی، خوش رہیے، خوش رکھیے، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔